अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान ज़फ़र खान तरीन एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट आपकी खिदमत में हाजिर है और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ और आपके लिए दुआ गो हूँ कि खुदावंद कुदूस आपको दुनिया में किसी भी जगह पर हो आपको हिफ्ज़ अमान में रखे। नाज़रीन, आज हम जेनज़ी के बारे में बात करेंगे। जेनज़ी किस उम्र से लेके किस उम्र तक के बच्चों को या नौजवानों को जेनज़ी कहा जाता है और जेनज़ी ने बांग्लादेश के अंदर, श्रीलंका के अंदर और इंडिया के अंदर उन्होंने किस तरीके से अपनी मौजूदगी को, अपने एग्जिस्टेंस को उन्होंने वहाँ पर मनवाया है। और इस वक्त जो इंडिया के चीफ जस्टिस जो हैं मिस्टर सूर्या, जो चीफ जस्टिस इंडियन सुप्रीम कोर्ट है, तो उन्होंने किस तरीके से उनको कॉकरोच कहा और फिर उसके बाद उसके जवाब के अंदर जो है वहाँ पर बाकायदा तौर पे एक सीजेपी भी जो है वो बना दी गई, यानी कि कॉकरोच जनता पार्टी, और जिसके मेंबरान जो है इस वक्त 2 करोड़ से भी ऊपर जो है मेंबरान हो चुके हैं। तो हम इनके बारे में बात करेंगे और किस तरीके से बांग्लादेश से हसीना वाजिद को भाग के इंडिया के अंदर जाके अपनी जान बचानी पड़ी। वो मुल्क जिसको अपनी हमेशा वो मुखालिफ और अपना जो है दुश्मन मुल्क करार देती थी, उसी जगह पर जाकर उसने पनाह ली। और किस तरीके से श्रीलंका के अंदर जो है वहाँ पर जो उनका राजा पक्कास जो था, उसके सदारती महल को किस तरीके से जो है वहाँ पर जेनज़ी ने वहाँ पर जला दिया। नाज़रीन, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज बात करेंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसका एक आइकॉन का बटन होगा, उसको भी ज़रूर दबा दीजिएगा। नाज़रीन, 15/5/2026 को इंडियन सुप्रीम कोर्ट के अंदर सीजेआई हैं, यानी चीफ जस्टिस जो इंडिया की हैं, वो एक कोर्ट को प्रिजाइड कर रहे थे और वहाँ पर एक नौजवानों के बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा जी कि दे आर पैरासाइट। इनफैक्ट यानी पैरासाइट वो होता है कि एक ऐसा कीड़ा होता है जो दूसरों के खून के ऊपर पलता है। उन्होंने कहा जी कि ये वो बच्चे हैं जो तकरीबन जो है अपना ज़्यादा वक्त जो है वो मोबाइल के ऊपर ही गुजारते हैं, रातों को सारी रात जागते हैं, दिन के टाइम ये सोते हैं। इसका जवाब जो है 15/5/26 को जो उन्होंने कहा, तो इसका जवाब 16/5/26 को एक मैसाचुसेट्स स्टेट है जिसमें एक बॉस्टन एक शहर है जो उसका कैपिटल है बेसिकली। मैंने भी उस पर विजिट किया। मैंने उस शहर में एक अभिजीत एक नामी एक लड़का जो वहां पर पढ़ रहा है, जिसकी उम्र को तकरीबन 29-30 साल के करीब है, उसने वापसी जवाब दिया और उसने ये कहा, ट्वीट करते उसने कहा जी कि यू हैव एग्जैक्टली लेट डाउन द यंग पीपल। और उसके बाद जो है ना जी, उसने जहां पर ये ट्वीट किया, उस ट्वीट को मिलियंस की तादाद में नौजवानों ने, इंडिया के नौजवानों ने जो है ना जी उसको वापसी उसका जवाब दिया। हत्ता कि इतनी पजीराई उसको मिली और लोगों ने इतना उसको जो है ना वो चाहा। और इसके चाहने की वजह जो है, मैं ये समझता हूँ कि ज़ाती तौर पर मैं ये समझता हूँ कि जो उसके चाहने की वजह जो है, उसकी चाहने की वजह जो है आखिर क्या हो सकती है, और उसकी वजह जो है वो सिर्फ और सिर्फ यही है कि सरकार और सिस्टम के अबानों से तंग आकर जो नौजवानों की सोच जो थी उसको बेसिकली जो है ना कैप्चर कर लिया गया। और आए दिन की महंगाई और जो अकरबा परवरी और जिस तरीके से सिस्टम की खराबी जो है, पर्चों का लीक हुआ जाना, और उससे घबरा के नौजवान जो है उन्होंने यही सोचा कि ये जो सीजेपी जो है, यानी कॉकरोच जनता पार्टी, ये शायद हमारे हकूक की सही मानी में तर्जमानी कर सकेगी। आप बड़े हैरान होंगे कि किस तरीके से उसकी मेंबर साजी के 3 शराइत जो है उसके अंदर रखी गई हैं। और एक शर्त जो है उसके अंदर जो है ना वो ये है कि क्या आप लेजी हैं, यानी कि आर यू अ लेजीएस्ट पर्सन। और दूसरी उसके अंदर ये है कि क्या आप अपने आप को कॉकरोच समझते हैं। और तीसरी उसके अंदर ये है कि क्या आप अपना वक्त जो है, घंटों वक्त जो है अपना सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो सर्फ करते हैं। अगर आप इन तीनों शराइत के ऊपर अगर आप पूरा उतरते हो तो फिर आप जो है सीजीपी के जो है ना मेंबर जो है ऑटोमेटिकली हो जाते हैं। इससे घबरा के इंडियन जो गवर्नमेंट है जी, उससे घबराई और उन्होंने देखा कि 2 करोड़ से ज्यादा लोग जो हैं, तकरीबन 2.5 करोड़ के करीब लोग जो हैं इस वक्त उसके मेंबर जो है वो बन चुके हैं। हुकूमत ने उसको जो सिक्योरिटी रिस्क करार देते हुए उसके ऊपर जो है पाबंदी लगा दी। लेकिन यकीनन जो है वो फिर हाईकोर्ट के अंदर चले गए। हाईकोर्ट पे वहां पर गए तो सूर्या साहब ने वहां पर सिफारिश नहीं की, यानी कि जो सीजेआई है, तो चीफ जस्टिस इंडिया जो है, उन्होंने वहां पर सिफारिश नहीं की। वो जमात जो है जी दोबारा जो है वो बहाल हो गई। और अब इस वक्त जो है जहां पर वो एक बीजेपी थी, भारतीय जनता पार्टी, इस वक्त सबसे ज्यादा थ्रेट जो है वो बीजेपी को है और चीफ जस्टिस को है। और जो सीजेपी जो इस वक्त बनी है, यानी कि कॉकरोच जनता पार्टी जो है, वो उन्होंने बना के तो भारतीय जनता पार्टी को जो है एक बड़ी जबरदस्त किस्म की थ्रेट जो है उन्होंने दी हुई है। यकीनन जिस वक्त ये थ्रेट जो मैं कह रहा हूं, इसकी वजह जो है वो क्या है? वजह नाज़रीन इसकी ये है कि अगर हम बांग्लादेश को अगर हम देखें तो
although کہ بنگلہ دیش اور سری لنکا کے حالات جو ہے بڑے ملتے جلتے سے حالات ہیں، کیونکہ دونوں جگہوں پر جو ہے وہ جنزی ہی یعنی طالب علم جو تھے وہ سڑکوں کے اوپر آئے اور ایک بڑی زبردست قسم کی ایک میس ڈیمونسٹریشن جو ہے وہاں پر ہوئی. یہ آپ ذرا اگر آپ ویڈیو ذرا دیکھ لیں تو ناظرین یہ آپ نے ویڈیو ملاحظہ آپ نے کی، اور اس ویڈیو کے اندر آپ کو ایک بات نظر آئی ہوگی، اور وہ بڑا واضح ہے کہ جو حکومت بنگلہ دیش کے اندر جو تبدیل ہوئی، اس تبدیلی کی سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ صرف اور صرف جنزی تھے اور نوجوان تھے جو سڑکوں کے اوپر آتے ہیں، اور اس کے بعد حسینہ واجد کو اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو اور ہائی کورٹ کے جسٹس کو، ان تمام کو اس جگہ سے بھاگنا پڑتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ وہاں سے بھاگ کے تو وہاں پر جو ہے جو جنزی لیڈران جو ہیں، جس کے اندر ناہید اسلام جو ہے، اس کی لیڈرشپ کے اندر جو ہے ایک نیشنل سٹیزن پارٹی جو ہے وہاں پر بنائی جاتی ہے، اور نیشنل سٹیزن جو پارٹی وہاں پر بنتی ہے تو اس میں جو بیسیکلی ان کا جو مطالبہ تھا وہ یہ تھا کہ کوٹا سسٹم جو ہے اس کا جو ہے نا خاتمہ کیا جائے، اور اوپن میرٹ پالیسی کے اوپر نوجوانوں کو جو ہے وہ نوکریاں ملنی چاہیے. اور اسی کے اندر جو ہے جی اس کے جو نیشنل سٹیزن جو پارٹی تھی اس کے اندر ایک حسنات نامی لیڈر، عبداللہ اور سرجیس عالم اور شریف عثمان جیسے لیڈران وہ پیدا ہوتے ہیں، اور اس کے بعد حسینہ واجد اس ملک کو چھوڑ کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ وہاں سے نکل جاتی ہے. ناظرین اسی طریقے سے اگر سری لنکا کو اگر دیکھا جائے تو سری لنکا کے اندر جو ہے وہاں پر بھی نوجوان جو ہے سڑکوں کے اوپر آتے ہیں، ان کا بھی مطالبہ وہی تھا، اور وہ مطالبہ یہی تھا کہ نوکریاں نہیں ملتی، اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر جو سسٹم کی خرابی تھی، اقربا پروری اور کرپشن اور مہنگائی، اس نے اس طریقے سے جو ہے نا، اور ڈالر جس طریقے سے زمین کے اوپر آ کے جو ہے ان کی اپنی کرنسی زمین پہ پڑی ہوتی ہے، اور ڈالر کہاں کا کہاں آسمانوں کو چھو رہا تھا، اس کو ختم کرنے کے لیے جو ہے وہ بیسیکلی وہ بھی سڑکوں کے اوپر آئے. ناظرین یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بیسیکلی 1997 سے لے کے 2012 تک جو بچے پیدا ہوئے ہیں، 1997 سے 2012 تک یہ بچے بیسیکلی جنزی جو ہے وہ کہلائے جاتے ہیں، یعنی کہ وہ بچے جو 29 سال سے جن کی عمر 1997 کے حساب سے جو ہے ان کی جو کم ہوتی ہے. پاکستان کا میں عرض کرتا چلوں یہاں پر کہ پاکستان اس وقت آبادی کے تناسب کے لحاظ سے اگر ہماری آبادی 25 کروڑ ہے یا 22 کروڑ ہے تو اس حساب سے ہماری آبادی کا 64% جو ہے وہ نوجوانوں کے اوپر مشتمل ہے. یہ دنیا کے کسی بھی ملک کے اندر نوجوانوں کی سب سے زیادہ اس آبادی کے تناسب کے لحاظ سے ان کی سب سے زیادہ جو ہے ان کی موجودگی کسی ملک کے اندر ہے تو وہ 64% وہ پاکستان کے اندر ہے. یقیناً میں جب اس پروگرام کو بنانے کے لیے میں جس وقت میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میں دیکھ رہا تھا کہ یہاں 12.5% بچہ جو ہے وہ جاب لیس ہے، اور اسی طریقے سے اگر لڑکیوں کو اگر دیکھا جائے تو تقریباً 17 سے 17.5 اور 18% لڑکیاں جو ہیں وہ جاب لیس ہیں. یقیناً ملک کے اندر جو ہے فیوڈلزم جو ہے وہ اپنی جگہ پر، وڈیراازم اور برادرازم کا جو راج ہے، اور کرپشن اور کربا پروری جو ہے یقیناً جو ہے وہ اس طریقے سے لوگوں کو جو ہے نا وہ تنگ کر رہی ہے. اور آبادی جس طریقے سے بڑھ رہی ہے وہ آپ حیران ہوں گے کہ ایک سال کے اندر 40 لاکھ بچہ پیدا ہوتا ہے، اور حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق اور فارن کے اعداد و شمار کے مطابق وہ کہتے ہیں کہ جو وہ 2050 ہوگا اس وقت پاکستان کی آبادی 50 کروڑ ہو جائے گی. یقیناً حکومت جو ہے اس کے بارے میں اپنی جگہ پر جو ہے وہ بالکل پلان اپنی جگہ پر وہ کر رہی ہے، لیکن اگر ان چیزوں کو اگر دیکھیں کہ ہمارے اس وقت نوجوانوں کے جو مین مسائل ہیں وہ کیا ہیں، جو کور ایشوز کیا ہیں، یا ہمارے ملک کے کور ایشوز کیا ہیں، یقیناً ایجوکیشن اپنی جگہ پر ہے، ان امپلائمنٹ اپنی جگہ پر ہے، نا انصافی جو ہے وہ اپنی جگہ پر ہے، اور یقیناً جو ہے میں نے عرض کیا کہ آبادی جو ہے اپنی جگہ پر بڑھ رہی ہے. اس کے بارے میں حکومت جو کر رہی ہے یقیناً جو ہے وہ پرائم منسٹر جو یوتھ پروگرام ہے وہ اس وقت ملک کے اندر چل رہا ہے، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام غریبوں کے لیے اور بچیوں کے لیے، ان کے لیے بھی جو ہے نا وہ چل رہا ہے. اسی طریقے سے ہائر ایجوکیشن کمیشن کا جو پروگرام ہے وہ چلایا جا رہا ہے، UNFP کے پروگرام جو ہے وہ چلائے جا رہے ہیں. لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس میں سب سے بڑا جو اس وقت مسئلہ ہے وہ ہے آپ کے ملک کا برین ڈرین. یعنی برین ڈرین سے مراد یہ ہے کہ جو آپ کے ملک کا ڈاکٹر ہے، جو FCPS کرتا ہے، جو یہاں پر انجینئرنگ یونیورسٹی سے انجینئرز بنتے ہیں، وہ انجینئرنگ کرنے کے بعد وہ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، جو کمپیوٹر انجینئرز بنتے ہیں وہ ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، اور پھر جانے کے بعد یقیناً اس کے بعد